जिसमें नुस्खा को गवारा नहीं, जो नबी की मोहब्बत से मुंह फेर ले, जो नबी की मोहब्बत से मुंह फेर ले, दोनों आलम में उसका गुजारा नहीं। निस्बत मुस्तफा भी बड़ी चीज है, निस्बत मुस्तफा भी बड़ी चीज है, जिसकी निस्बत नहीं उसकी बख्शिश नहीं। अब मैं खिताब के लिए दावा देता हूँ कारी मोहम्मद मजहर साहब को कि वो आए और खिताब पेश करें। पहचान का मसला है, ये जान का मसला है, पहचान का मसला है, ये जान का मसला है, खत्म नबूवत अपने ईमान का मसला है। ये फैसला है पक्का, मुनकिर है इसका काफिर, ये फैसला है पक्का, मुनकिर है इसका काफिर, ये मेरा नहीं नबी के फरमा का मसला। बिस्मिल्लाह व मुहम्दिल्लाह व मुसल्लिम व मुसल्लिमा, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी। नहायत वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, आलमीन मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के ज़ेर एहतमाम होने वाली कॉन्फ्रेंस में मैं चंद एक बात मुख्तसर वक्त में अपनी बात को मुकम्मल करता हूँ। हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी भी हैं, खातमुन नबिय्यीन भी हैं और अफज़लुल अंबिया भी हैं। नबी किसे कहते हैं, खातमुन नबिय्यीन का मतलब क्या है, मैं चंद एक बात इस पे करके अपनी बात को कंप्लीट करता हूँ। नबी उसे कहते हैं जिसमें चार औसाफ पाए जाएं। सबसे पहले नबी उसे कहते हैं जो इंसान हो। इंसान किसे कहते हैं, जिसमें दो चीजें पाई जाएं, जो अकल हो और महसूस कर सकता हो। आप देखो हमारे कंधे पे दो फरिश्ते मौजूद हैं, सुन सकते हैं, महसूस नहीं कर सकते। आप हैवान को देखो, किसी जानवर को देखो, महसूस कर सकता है लेकिन जो अकल नहीं है। तो इंसान भी वो होगा जो इंसान कामिल हो। इंसान नाकिस को अल्लाह ताला नबुव्वत नहीं अता करते। हमारे पैगंबर ये इंसान कामिल हैं। औरत को देखें, औरत इंसान नाकिस है, तो हमारे पैगंबर जो हैं वो इंसान कामिल हैं। हमारे पैगंबर में पहला वसफ इंसान कामिल होने का पाया गया है। दूसरा वसफ अल्लाह ताला नबुव्वत उसे अता करते हैं कि जो माबूस मिनल्लाह हो, अल्लाह की तरफ से माबूस किया गया हो, अल्लाह की तरफ से जो भेजा गया हो, नबुव्वत उसे मिलती है। नबुव्वत ये वहबी चीज है, कसबी चीज नहीं है। इबादत से नबी नहीं बनता, इबादत से वली बनता है, लेकिन इबादत से नबी नहीं बनता। हमारे पैगंबर को जो नबुव्वत मिली है ये अल्लाह ताला की तरफ से मिली है। और तीसरी चीज वो चीज मासूम अनिल खता हो कि नबी से गुनाह नहीं होता। मैं एक जुमला पेश करता हूँ, नबी गुनाह करता नहीं है, बल्कि यूं कहता हूँ कि नबी से खुदा गुनाह होने नहीं देता। इसलिए कि नबुव्वत अगर खुद नबी का इंतखाब होता तो फिर गुनाह से बचना नबी के जिम्मे होता, क्योंकि नबुव्वत खुद नबी ने नहीं अता की, खुद अल्लाह ने अता की है। तो नबी से ये नहीं गुनाह नहीं होता, बल्कि नबी से खुदा गुनाह होने नहीं देता। चौथी बात ये है कि नबी उसे कहते हैं जिसकी इत्तिबा करना जरूरी हो। जिसकी इत्तिबा न की जाए वो नबी नहीं है। नबी की इत्तिबा करना जरूरी है। हमारे पैगंबर में देखो ये चारों औसाफ पाए जाते हैं। खातमुन नबिय्यीन होने का मतलब क्या है, खातमुन नबिय्यीन होने का मतलब ये है हमारे पैगंबर सबसे आखिर में आए हैं। नबुव्वत जब मिली तो खातमुन नबिय्यीन का ताज हमारे पैगंबर पे सजाया गया। कुरान करीम की नज़्म को देखें, कुरान कहता है मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। हमारे पैगंबर खातमुन नबिय्यीन हैं, नबी भी हैं और खातमुन नबिय्यीन भी हैं। हमारे पैगंबर का एजाज है, ये नबी ही नहीं बल्कि खातमुन नबिय्यीन है। हजरत इमामुल अंबिया की हदीस से मुबारक उठाएं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा। जब पैगंबर ने फरमा दिया मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी पैदा नहीं हो सकता, फिर उसके बाद को दावा नबुव्वत का करे, वो खुदा की कसम झूठा तो हो सकता है, कज़्ज़ाब तो हो सकता है, लेकिन नबी हरगिज़ नहीं हो सकता। हमारे पैगंबर नबी भी हैं, इमामुल अंबिया भी हैं। अफज़लुल अंबिया होने पे कुरान करीम को देखे, कुरान के तीसरा पारा तिलका रुसूल फज़ल
فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں بعض نبیوں کو بعض پر فضیلت دی ہے. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا کہ بعض نبیوں کو بعض پر فضیلت دینا. ہمارے پیغمبر کا تمام نبیوں سے رتبہ اعلیٰ، ہمارے پیغمبر کا تمام نبیوں سے رتبہ اعلیٰ ہونا یہ علم کی وجہ سے ہے. ہمارے پیغمبر کے پاس جو علم ہے وہ تمام امتیوں سے زیادہ ہے. ہمارے پیغمبر کے پاس جو علم ہے وہ تمام نبیوں سے اعلیٰ ہے. علم اعلیٰ ہونے کی وجہ سے ہمارے پیغمبر کا مقام و مرتبہ سب سے اعلیٰ ہے. آپ اٹھائیں سورہ آل عمران آیت نمبر 81 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ. ہمارے پیغمبر مصدق ہیں. حضرت موسیٰ کی طرف دیکھیں تو حضرت موسیٰ کو تورات ملی ہے. حضرت عیسیٰ کی طرف ملے تو انجیل ملی ہے. حضرت داؤد کو زبور ملی ہے. حضرت ابراہیم کو دیکھیں تو صحف ملی ہیں. ہمارے پیغمبر کو قرآن مجید ملا ہے. اب دیکھیے بانی دارالعلوم دیوبند حجت اللہ فی الارض حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی نے تہذیب الناس میں انکار اصحاب ابن عباس میں لکھا کہ کمال نبوت میں کمال علم ہوتا ہے، کمال نبوت میں کمال عمل نہیں ہوتا. کمال نبوت میں کمال عمل کو ترجیح نہیں دی جاتی. کمال نبوت میں کمال علم ہوتا ہے کیونکہ بظاہر امتی اعمال میں نبی سے بڑھ جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ امتی کو دیکھیں، امتی زندگی میں 50 مرتبہ بھی حج کر لیتا ہے لیکن نبی کو دیکھیں، نبی کا زندگی میں 1 مرتبہ حج ہے. اسی طرح اگر عمل کو کمال میں شمار کیا جاتا پھر حضرت نوح علیہ السلام مرتبے میں زیادہ ہوتے کیونکہ حضرت نوح کی تبلیغ کو دیکھیں 950 سال ہے. ہمارے پیغمبر کی دعوت کو تبلیغ کو دیکھیں تو 23 سال ہے. اس لیے ہمارے پیغمبر کا جو کمال ہے وہ کمال علم ہے. علم زیادہ ہونے کی وجہ سے ہمارے پیغمبر تمام نبیوں سے اعلیٰ ہیں. اعلیٰ ہونے کی وجہ کمال ہے اور کمال میں علم کو ترجیح دی جاتی ہے. جتنا زیادہ علم ہوگا اتنا زیادہ ہی مقام و مرتبہ بڑھ جائے گا. اس دور میں لدھیانہ میں انڈیا میں مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا تو دعویٰ کرنے کے بعد 4 علماء نے سب سے پہلے ان کے کفر کا فتویٰ جاری کیا. حضرت مولانا عبداللہ لدھیانوی، حضرت مولانا عزیز لدھیانوی، حضرت مولانا ابراہیم لدھیانوی اس کے کفر کا فتویٰ جاری کیا اور اس کو قادیانی کافر مرتد ہونے کا فتویٰ دیا. سب سے پہلے فتویٰ دینے والے علماء لدھیانہ تھے اور اس کے کافر ہونے کا فتویٰ دیا. اللہ تعالی ہمیں ختم نبوت پہ پہرا دینے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ ایمان پر فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. حافظ مظہر حسین سپیچز. مزید ایسے بیانات سننے کے لیے ڈسکس اکیڈمی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں جس سے ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے گی.